हुकूमत पाकिस्तान का बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स का ऐलान। इंडियन सुप्रीम कोर्ट का गुजरात फसादात केस में मोदी को बरी करने का फैसला बरकरार। और जानिएगा कि मारूफ अदाकार ज़िया मोइनुद्दीन टीवी क्यों नहीं देखते। ये BBC उर्दू सर्विस है। साथ सुहेल से खबरें सुनिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स आयद करने का ऐलान किया है। मज़ीद तफसीलात बता रही हैं कोमल फारूक। गवादर के दौरे के बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ ने खिताब करते हुए कहा है कि बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स गुर्बत कम करने के लिए लगाया जा रहा है। सुपर टैक्स लगाने की इतलात के बाद जुम्मे के रोज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी की वजह से 100 इंडेक्स में 2000 से ज्यादा पॉइंट्स की कमी देखी गई। साबिक वफाकी वजीर तवानाई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फोकल पर्सन बराए मईशत हमाद अजहर का कहना है कि सुपर टैक्स मईशत के रस्मी शोबे को मजीद निचोड़ देगा। इसका मतलब ये है कि पहले से टैक्स देने वालों पर मजीद टैक्स लगाया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर गवादर पहुंच चुके हैं। वहीं गवादर में लापता अफराद की बाजियाबी के लिए गवादर पोर्ट तक एहतजाजी रैली भी निकाली गई है। मज़ीद तफसीलात बता रही हैं साहर बलोच। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ग्वादर पहुंचने पर वहां के मकीनों ने लापता अफराद की बाजियाबी के लिए एहतजाज किया। वाज़े रहे कि इससे पहले वज़ीर आज़म ने क्वेटा के हालिया दौरे पर कहा था कि लापता अफराद की बाजियाबी के लिए जिम्मेदारान से बात की जाएगी। एहतजाज करने वालों ने उनको अपना वादा याद कराते हुए ग्वादर पोर्ट तक रैली निकाली। शहबाज शरीफ अपने एक रोज़ा दौरे पर ग्वादर बंदरगाह के बाद ग्वादर बिजनेस सेंटर में मकामी माहीगीरों से मुलाकात करेंगे। तकरीब में वज़ीर आज़म 100 मेगावाट ईरान मकरान ट्रांसमिशन लाइन का संगे बुनियाद भी रखेंगे। इंडिया की सुप्रीम कोर्ट ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को सन 2002 के गुजरात फसादात में मुलव्वस होने से बरी किए जाने के फैसले को बरकरार रखने का फैसला किया है। इस हवाले से मज़ीद बता रहे हैं दानिश हुसैन। सुप्रीम कोर्ट ने जुमा के रोज़ गुजरात फसादात में मारे जाने वाले एहसान जाफरी की बेवाज़किया जाफरी की दरख्वास्त खारिज कर दी। इस दरख्वास्त में 2002 के गुजरात फसादात केस में उस वक्त के वज़ीर आला नरेंद्र मोदी समेत 59 लोगों को स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम की तरफ से दी गई क्लीन चिट को चैलेंज किया गया था। कांग्रेस के साबिक रुकन पार्लियामान एहसान जाफरी भी फसादात के दौरान मारे गए थे। 2002 के फसादात इंडिया में मजहबी तशद्दुद के बदतरीन फसादात में से एक थे। इन फसादात के दौरान ट्रेन में आग लगने से 60 हिंदू यात्रियों की हलाकत के बाद 1000 से ज्यादा अफराद जिनमें ज्यादातर मुसलमान थे हलाक हुए। अफगानिस्तान में तालिबान के एक अहलकार का कहना है कि बुध के ज़लज़ले के मरकज़ के करीब ताज़ा झटकों से कम 5 अफराद हलाक हो गए हैं। अफगानिस्तान की ताज़ा सूरत हाल से आगाह कर रही हैं रुबाब बतूल। तालिबान की वजारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर शराफत जमान ने BBC को बताया कि आफ्टर शॉक्स जनूब मशरकी सूबा पक्तिका के जिला ज्ञान में रिकॉर्ड किए गए। 11 अफराद के जख्मी होने की इतला है। जलजले से बेघर होने वाले सैकड़ों खानदान दूर दराज पहाड़ी इलाकों में खैमों और खुराक की फराहमी के मुंतजिर हैं। अफगानिस्तान में आने वाले 6.1 शिद्दत के जलजले में अब तक तकरीबन 1000 से ज्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि कम अज कम 1500 अफराद जख्मी हुए हैं। गुज़िश्ता साल तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद से अफगानिस्तान पहले ही इंसानी और माशी बहरान का शिकार है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के इदारे का कहना है कि अब तक जमा की गई तमाम मालूमात और शवाहिद से पता चलता है कि फ़लस्तीनी निजाद अमरीकी सहाफ़ी शीरीन अबू आकले इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेस की गोलियों से ही हलाक हुई थीं। इंसानी हकूक़ के हाई कमिश्नर के दफ्तर के एक एहलकार ने इसराइल से अमरीकी सहाफ़ी की मौत की तहकीकात करने का मुतालबा किया है। शीरीन अबू आकले ख़बर रसां इदारे अल जज़ीरा के लिए 2 दिहाइयों से ज़्यादा अरसे से रिपोर्टिंग कर रही थीं। शीरीन गुज़िश्ता माह ग़र्ब उर्दन में इसराइली फौज और फ़लस्तीनियों के दरमियान झड़पों की रिपोर्टिंग के दौरान हलाक हुई थीं। वाज़ेह रहे कि मुतादिद न्यूज़ एजेंसियों ने पहले ही ये नतीजा अख़ज़ कर लिया था कि उनकी मौत के ज़िम्मेदार मुमकिना तौर पर इसराइली फोर्सेस ही थीं। मारूफ अदाकार और डायरेक्टर ज़िया मोइनुद्दीन मशहूर ड्रामा रोमियो एंड जूलियट उर्दू ज़बान में डायरेक्ट कर रहे हैं। BBC से खुसूसी गुफ्तगू में उन्होंने अपने तवील करियर के अलावा ये भी बताया कि वो TV क्यों नहीं देखते। आइए सब के बारे में जानते हैं उन्हीं की ज़बानी। मैं TV देखता ही नहीं, क्योंकि अगर सिर्फ भोंडी ज़बान सुनना है तो हर वो लफ्ज़ जो सही है उसको गलत। बेशुमार काम किया है 65 तकरीबन 67 साल में, लेकिन बहुत कम मौका मिला है कि किसी अपने काम से मुतमईन हो जाऊं। हाँ, 2-4 चीज़ें ऐसी हैं जिस पे मुझे नाज भी है। कुछ 2-1 खेल ऐसे हैं जो मैंने ज़्यादा बुरे नहीं किए। मज़ीद ख़बरों और अपडेट्स के लिए विज़िट कीजिए bbcurdu.com। ये BBC उर्दू सर्विस है।
BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں. 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور اسپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں. گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں. امریکی سینٹ نے ملک میں فائرنگ کے واقعات کی روک تھام کے لیے گن کنٹرول بل منظور کر لیا ہے، جسے 30 برسوں میں اس معاملے پر سب سے اہم قانون سازی قرار دیا جا رہا ہے. مزید تفصیلات سنیے محمد سہیب سے. امریکی سپریم کورٹ نے ایک کیس میں فیصلہ دیا ہے کہ امریکی شہریوں کو ذاتی دفاع کے لیے عوام میں عام طور پر استعمال ہونے والا اسلحہ لے جانے کا حق ہے. اس قانون سازی کا ایک اور اہم پہلو یہ بھی ہے کہ امریکی سینٹ یا کانگریس کے ایوان بالا میں ڈیموکریٹس کو 15 ریپبلکنز کی حمایت بھی حاصل ہوئی، جس کی وجہ سے یہ قانون سازی 65 ووٹوں سے منظور ہوئی، جبکہ اس کے خلاف 33 ووٹ پڑے. یاد رہے کہ گزشتہ ماہ ہی امریکہ میں فائرنگ کے 2 مختلف واقعات میں 31 افراد ہلاک ہوئے تھے. آسٹریلیا میں چین کے سفیر ژاؤ کیان نے کہا ہے کہ وہ امید کرتے ہیں کہ وزیر اعظم اینتھنی البنیز حکومت میں آنے کے بعد سابقہ حکومت جیسا رویہ نہیں اپنائیں گے اور اسے تعلقات میں بہتری لانے کا ایک موقع سمجھیں گے. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں زین آفریدی. سڈنی میں ایک تقریر میں ژاؤ کیان نے کہا کہ آسٹریلیا نے دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی تنازع میں پہلا وار ٹیک کمپنی ہواوے کو اپنے 5G نیٹ ورک پر کام کرنے سے روکنے کے ذریعے کیا. اینتھنی البنیز نے عہدہ سنبھالنے کے بعد سے چین سے آسٹریلوی مصنوعات پر عائد پابندیاں ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے. تبت، سنکیانگ اور ہانگ کانگ میں چینی پالیسی پر برہم مظاہرین نے سفیر کی تقریر میں خلل ڈالا. ژاؤ کیان نے ان الزامات کو مسترد کر دیا کہ چینی حکام نے سیکیورٹی کی آڑ میں زیر حراست 2 آسٹریلوی صحافیوں کو کونسلر تک رسائی دینے سے انکار کیا ہے. انسانی حقوق کے کارکنوں کا کہنا ہے کہ سعودی عرب نے ایک ایسے قیدی کو رہا کر دیا ہے جسے حکومت مخالف مظاہروں میں حصہ لینے کے جرم میں 13 سال کی عمر میں گرفتار کیا گیا تھا. مرتجا قریش 2014 سے جیل میں ہیں اور انہیں 2011 میں عرب سپرنگ کے دوران مشرقی صوبے میں بدامنی میں حصہ لینے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا جب وہ صرف 10 سال کے تھے. اور اب کھیلوں کی خبریں. کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں عبدالرشید شکور. پاکستان کرکٹ بورڈ نے اس سال ٹیسٹ کرکٹ اور محدود اوورز کے فارمیٹ کے لیے کھلاڑیوں کے علیحدہ سینٹرل کانٹریکٹس کا اعلان کیا ہے. اس سال سینٹرل کانٹریکٹ حاصل کرنے والے کھلاڑیوں کی تعداد 20 سے بڑھا کر 33 کر دی گئی ہے. ان کھلاڑیوں کے ناموں کا اعلان آئندہ ہفتے کیا جائے گا. پاکستان کرکٹ بورڈ نے تینوں فارمیٹس میں کھلاڑیوں کی میچ فیس میں بھی اضافہ کر دیا ہے. انگلینڈ اور نیوزی لینڈ کے درمیان ہیڈنگلے لیڈز میں ہونے والے دوسرے ٹیسٹ میچ کے دوسرے دن نیوزی لینڈ نے اپنی پہلی اننگز 225 رنز 5 کھلاڑی آؤٹ پر شروع کی ہے. ویسٹ انڈیز اور بنگلہ دیش کے درمیان دوسرا ٹیسٹ میچ آج شروع ہوگا. پہلا ٹیسٹ میچ ویسٹ انڈیز نے 7 وکٹوں سے جیتا تھا. سری لنکا اور آسٹریلیا کی ٹیمیں بھی آج کولمبو میں 5ویں اور آخری ون ڈے انٹرنیشنل میں مد مقابل ہیں. سری لنکا نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا، لیکن ہیزل ووڈ نے دونوں اوپنرز نسانکا اور گونا تلکے کو 12 کے اسکور پر آؤٹ کر دیا. 34 کے اسکور پر پیٹ کمنس نے دنیش چندیمل کو بھی پویلین کی راہ دکھا دی. ومبلڈن کے ڈراز کا اعلان کر دیا گیا ہے. دفاعی چیمپئن نوویک جوکووچ وان سون وو کے خلاف اپنا پہلا میچ کھیلیں گے. رافائل نڈال کے پہلے حریف فرانسسکو کیرنڈولو ہوں گے. نڈال اس سال آسٹریلین اوپن اور فرینچ اوپن کے ٹائٹلز جیت چکے ہیں. خواتین کی عالمی نمبر 1 ایگا شیاٹیک پہلے راؤنڈ میں کوالیفائر کھلاڑی یانا فیٹ سے مقابلہ کریں گی. فیفا نے اس سال قطر میں ہونے والے فٹ بال ورلڈ کپ میں ایک ٹیم کو 23 کے بجائے 26 کھلاڑی رکھنے کی اجازت دے دی ہے. فیفا نے ٹیموں کے کھلاڑیوں کے نام بھیجنے کی آخری تاریخ 20 اکتوبر مقرر کی ہے. ورلڈ کپ کا پہلا میچ سینیگال اور ہالینڈ کے درمیان کھیلا جائے گا. انگلینڈ کی فٹ بال ٹیم کے گول کیپر نک پوپ نے برنلے چھوڑ کر نیو کیسل یونائیٹڈ سے کھیلنے کا معاہدہ کیا ہے. برنلے کی ٹیم اس سال پریمیئر لیگ سے باہر ہو چکی ہے. اور اب موسم کا حال سنیے کرن فاطمہ سے. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا. گلگت بلتستان میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے کا امکان ہے. صوبہ سندھ کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا. ٹھٹھہ اور نواب شاہ میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41 جبکہ مٹی میں درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ پہنچنے کا امکان ہے. کشمیر میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے کا امکان ہے. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں موسم گرم اور خشک رہے گا اور زیادہ سے زیادہ 34 ڈگری سینٹی گریڈ پہنچنے کی پیش گوئی کی گئی ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے. حکومت پاکستان کا بڑی